अस्सलाम वालेकुम। पुलिस में खुशामदीद। मैं हूँ गौहर इशरत। हेडलाइंस आपने जानिए। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे अहम खबर से। कैडेट कॉलेज पर हमलावर तमाम खवारिश को जहन्नुम वासिल कर दिया गया, जबकि कामयाब जवाबी कार्रवाई में खुदकुश हमलावर समेत 4 खवारिश को जवानों ने हलाक कर दिया है। ताज़ा तरीन तफसीलात के मुताबिक कॉलेज की बिल्डिंग को बारूदी सुरंगों के खतरे की वजह से क्लियर किया जा रहा है। तमाम सूरत हाल पे तफसीलात क्या है, नुमाइंदा खुसूसी सलमान अवान से जानते हैं। सलमान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस ऑपरेशन का एक और इम्पोर्टेंट फेज़ या लास्ट फेज़ भी आप कह लें कि मुकम्मल हुआ, जिसके अंदर दहशत गर्दों का जो इनको ठिकाने लगाया जा रहा है। जिस तरह से दहशत गर्दों ने कॉलेज को उड़ाने की साजिश की थी, पहले ही तलबा को या रोमाल बनाने का मंसूबा था, लेकिन वो भी सिक्योरिटी फोर्सेस ने नाकाम बनाया। और उसके अलावा जो तलबा को दहशत गर्दों को कंटेन करने के बाद अब उनको जिस तरह से इस कार्रवाई के अंदर हलाक किया गया, यकीनी तौर पर जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, हमारे जवान हैं, उनकी पेशा वराना महारत का एक मुंह बोलता सबूत है। जिस जुर्रत और बहादुरी के साथ उन्होंने सबसे पहले दहशत गर्दों का सामना किया, उन्हें हलाक किया, और उसके बाद इनको जो रोमाल बनाने से रोका गया, एक बहुत बड़ी ह्यूमन कैटास्ट्रोफी से रोका गया। और उसके बाद फिर लास्ट फेज में आपने देखा कि ये दहशतगर्द जो हैं एक जगह पे कंटेन कर दिए गए थे। इनको मुसलसल हिदायत मिल रही थी अफगानिस्तान से, लेकिन इसके बावजूद सिक्योरिटी फोर्सेस ने बड़ी जुर्रत और बहादुरी का मुजाहरा करते हुए दहशतगर्दों को बिलाखिर हलाक कर दिया। लेकिन उसके बाद अब यहाँ पे क्लियरेंस ऑपरेशन आप कह लें कि किया जा रहा है कि कॉलेज के बिल्डिंग के अंदर जहाँ पर इन्हें महदूद किया गया था या आसपास जहाँ ये घूमते फिरते रहे, उस इलाके को मुकम्मल तौर पर क्लियर किया जा सके बारूदी सुरंगों से। और अब ये ऑपरेशन का आप कहने के लास्ट फेज भी इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएगा, और इस तरह से जो साजिश थी दुश्मन की, दहशत गर्दों की, वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हुई है। जिन लोगों ने स्थानीय APS को दोहराने की साजिश की थी, यकीनी तौर पर उनके लिए एक बहुत बड़ा धचका है। जी, लास्ट है ऑपरेशन का, जो कि अब मुकम्मल कर लिया जाएगा। सलमान, लेकिन ये कितना अफसोसनाक है कि जो मुल्क के मेमार हैं और जो दहशत गर्द हैं वो इतना ज़्यादा खौफज़दा हैं। अगर वो किसी और सतह पे पाकिस्तान से और पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने लड़ नहीं पा रहे उनसे, तो वो फिर बच्चों को या तालीमी दर्जगाह को निशाना बना रहे हैं। कितनी बड़ी नाकामी है। जी बिल्कुल ऐसे ही है। दहशतगर्दों की जानिब से माजी में भी आपने देखा कि स्थानीय APS करने की कोशिश की गई, और जब दहशतगर्द नाकाम होते हैं तो फिर एक सॉफ्ट टारगेट्स ढूंढते हैं। ऐसे में बच्चे, खवातीन और इसके साथ साथ जो सिविलियंस हैं उनके लिए यकीनी तौर पर सॉफ्ट टारगेट होते हैं, एक आसान निशाना बन सकता है। लेकिन पहले भी आपने देखा कि कौम ने किस तरह से एक बेमिसाल इत्तेहाद और यगानगत का सबूत पेश किया। उस वक्त भी पाकिस्तान को शदीद मुश्किलात का सामना था, और आज भी पाकिस्तान जो है अल्लाह के फजल करम से पाकिस्तान एक दुनिया के अंदर एक अपना मखसूस मकाम जो है वो हासिल कर चुका है। पूरी दुनिया की नज़रें पाकिस्तान पर हैं, ख़ास तौर पर अगर हम बात करें ऑपरेशन बुनियाद मरसूस की और उसके साथ साथ मार्का हक की। तो उसके बाद पाकिस्तान का स्टेचर जो है वो वक्त काफ़ी हद तक तब्दील हो चुका है, लेकिन दहशत गर्दों ने अपनी जो पुरानी रविश है, पुरानी जो उनकी आप कहने के नेचर है, वो नहीं छोड़ी, और उन्होंने इस बार भी बच्चों को निशाना बनाने की साजिश की, पाकिस्तान के मुस्तकबिल को निशाना बनाने की साजिश की, लेकिन बिलाखिर उन्हें मुंह की खाना पड़ी। तो इस लिहाज से एक बहुत बड़ी कामयाबी है कि दहशतगर्द, जिस तरह से आपने देखा कि बैक वक्त इस्लामाबाद के अंदर और उससे पहले ये वाना के अंदर दोनों मकामात को जो है दहशतगर्दों की जानिब से पाकिस्तान के एक तरह से सॉफ्ट टारगेट्स को निशाना बनाने की कोशिश की, लेकिन दोनों मकामात के ऊपर आप देखें कि दहशतगर्द के चेहरे के अंदर नहीं घुस पाया। और यहाँ पर जो इस्लामाबाद की अगर मैं बात करूँ, और यहाँ पर जो है दहशतगर्द जो है बच्चों को जो रोमाल नहीं बना पाए। तो दोनों लिहाज से ये एक अल्लाह ताला के फजलो करम से बड़ी कामयाबी है कि दोनों जगहों पर दहशतगर्द जो है वो नाकाम हुए, और बहुत ज़्यादा तबाही जो वो सोच कर आए थे वो नहीं कर पाए। तो इस लिहाज से देखा जाए तो जो दहशतगर्द हैं उनके लिए वाकई एक बहुत बड़ा धचका है, क्योंकि दोनों मंसूबे एक के बाद दिगरे नाकाम हुए हैं। जी, दहशत गर्दों के लिए बहुत बड़ा धचका है, साथ साथ हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी है। सलमान, अच्छा इस पे भी रोशनी डालिएगा। आखिरी फेज़ अब ऑपरेशन का जारी है, लेकिन जो से पहले हमने देखा पूरा ऑपरेशन किया गया, इसके दौरान कैडेट कॉलेज के किसी भी तालिब इल्म या फिर उस्ताद को कोई भी नुकसान नहीं पहुँचा है, ये यकीनी बनाया गया।
جی بالکل ایسے ہی ہے، خاص طور پر اسی لیے دیکھیے کہ اتنا زیادہ وقت لگا کل سے لے کر اب تک کی جو صورتحال ہے، جو سب سے پہلے آپ دیکھیے کہ جس طرح سے دہشت گرد انٹر ہوئے، سیکیورٹی فورس نے کتنی چوکسی الرٹنس کا ثبوت دیا. نو ڈاؤٹ کہ ان کی ٹریننگ، ان کی جو تمام تربیت ہے وہ اسی چیز کو مد نظر رکھ کر کی جاتی ہے. انسداد دہشت گردی کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو انہوں نے مکمل طور پر الرٹنس کا ثبوت دیا. پہلے ہی 2 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا دروازے کے اوپر جب انہوں نے مین گیٹ کو نشانہ بنایا، اور اس کے بعد پھر دہشت گرد جب آگے بڑھے تو ان کو سیکیورٹی فورسز نے فوراً ہی ایک طرح سے کنٹین کر دیا ایک خاص علاقے کے اندر. یہی وجہ ہے کہ اس کیڈٹ کالج وانا میں جہاں پر تقریباً 650 کے قریب لوگ موجود تھے، جس میں اسٹوڈنٹس بھی ہیں، کیڈٹس یعنی کہ، اور اس کے ساتھ فیکلٹی ممبرز، اور اس کے علاوہ پھر کالج کا دیگر سٹاف ہوگا. ان میں سے ایک شخص کو بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کوئی نقصان نہیں پہنچا. تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے، بہت بڑی مہارت کا ثبوت ہے کہ ہمارے جو فورسز ہیں، ہمارے جوان ہیں، وہ ٹرینڈ ہے، اور جسے ہم بیٹل ہارڈنڈ کہتے ہیں، کہ کس طرح سے دہشت گردی کے خلاف پاکستان کئی دہائیوں سے جنگ لڑ رہا ہے، اور اس جنگ کے اندر ہماری فورسز، ہمارے جوان، ہمارے ایون سویلینز بھی جو ہیں وہ اب بیٹل ہارڈنڈ ہیں نفسیاتی طور کے اوپر. لیکن بہرحال سویلینز ہی ہوتے ہیں، اور فورسز نے جس طرح سے اپنی مہارت کا ثبوت دیا وہ یقینی طور پر سراہے جانے کے لائق ہے. جی وہ یقینی طور پر سراہے جانے کے لائق ہے. سلمان امان ساتھ ہی رہیے گا. بول نیوز اپنے ناظرین کو لمحہ بلمحہ بدلتی ہوئی صورتحال سے مسلسل آگاہ کر رہا ہے. کیڈٹ کالج پر حملہ ور تمام خوارج کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے. کامیاب جوابی کارروائی میں خودکش حملہ ور سمیت 4 خوارج کو جوانوں نے ہلاک کیا ہے. جبکہ تازہ ترین تفصیلات کی اگر بات کریں اس کے مطابق کالج کی بلڈنگ کو بارودی سرنگوں کے خطرے کی وجہ سے کلیئر کیا جا رہا ہے. سلمان امان نے تمام صورتحال پر اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ کا بہت شکریہ. بھارتی حمایت یافتہ فتنہ ہندوستان کی دہشت گردی کی ایک اور کوشش ناکام بنا دی گئی. سیکیورٹی فورسز نے بانا کیڈٹ کالج کی عمارت سے تمام طلبہ سازہ کو بحفاظت ریسکیو کر لیا ہے. جبکہ کیڈٹ کالج میں افغانستان سے تعلق رکھنے والے 3 خوارج گھس آئے تھے. سیکیورٹی فورسز نے آخری خوارج کو جہنم واصل کرنے تک آپریشن جاری رکھا. حس پر جارحیت کا سامنا ہے. پاکستان اپنی خود مختاری سالمیت کا ہر قیمت پر دفاع کرے گا. افغانستان میں موجود شدت پسند گروہ خود افغانستان اور اس سے باہر امن کے لیے خطرہ ہے. جبکہ پاکستان نے کئی بار امن دشمن کارروائیوں کا سامنا کیا ہے. A peaceful Afghanistan holds the key to regional connectivity, growth, progress and prosperity. It is most unfortunate that militant groups continue to imperil peace, not only within Afghanistan but also beyond its borders. When our border posts were attacked last month from the Afghan side, our response was firm and decisive. Their swift and decisive military action on land and in the air not only thwarted the enemy's designs but also demonstrated to the aggressor and of course the entire world Pakistan's iron resolve and determination to defend its sovereignty and territorial integrity. دنیا کے ہر دہشت گرد کا ہیڈ کوارٹر افغانستان کی سرزمین پر ہے. کابل میں ایک حکومت نہیں کئی گروپ حکمرانی کر رہے ہیں. خواجہ آصف نے افغان طالبان کے طرز حکومت کا پوسٹ مارٹم کر ڈالا. کہا کہ حالات ہمیں افغانوں کو واپس بھیجنے پر مجبور کرتے ہیں. افغان طالبان ہم سے بات کرنا چاہتے بھی ہوں تو دباؤ انہیں روکتا ہے. اس وقت افغانستان میں بیٹھے دہشت گرد جن کی افغان حکومت جو ہے پشتنائی کر رہی ہے وہ اس جنگ کو جو ہے اس کا جو ٹیمپریچر جو ہے انہوں نے انکریز کر دیا ہے. اور انہوں نے ایک پیغام آج دیا ہے ہمیں کہ آپ کے تمام علاقے جو ہے ہماری زد میں ہیں. اور پاکستان کی حکومت اور ہماری بہادر افواج جو ہے جتنی قربانیاں اس سلسلے میں دے رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھرپور اس کا جواب دیا جائے گا. کسی صورت میں جو ہے اس چیز کو نام سرحدی علاقوں میں
پناہ پاکستان کے شہروں کے اندر کسی صوبے میں ہوں، کسی لوکیشن پہ ہوں، اس قسم کے حملے جو ہے کبھی طور پر برداشت نہیں کیے جائیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑی سی اگر کوئی معہوم سی امید باقی بھی تھی مذاکرات کی کامیابی کی، اس کے بعد جو ہے ہمیں بصیت ریاست جو ہے، لیکن ان حالات میں جو ہے دیکھنا پڑے گا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.